रमज़ान के दिनों में, जबकि ये सुधरने वाला महीना है, नेक बनने वाला महीना है, इसके बाद भी अगर लोग नहीं सुधर रहे हैं, तो इनका एक ही इलाज है, चालान, चालान और चालान। रमज़ान में वो अपने घरों में तो सफाई करते हैं, लेकिन रोड वैसे ही गंदी कर देते हैं। दिल्ली के मुगलाई जायकों के दीवाने हैं तो फिर गोश्ताना आइए। शानदार इंटीरियर, आरामदेह मजलिस और खूबसूरत समा के साथ, जहां हर डिश में बसी है दिल्ली के खास खानों की रूहानी महक, जायका जो दिल को छू जाए। एड्रेस जामिया नगर, होटल रिवर व्यू, ठोकर नंबर 3, अबुल फजल इनक्लेव। दोस्तों, रमज़ान का मुबारक महीना शुरू हो चुका है। आज पहली तरावी होगी, कल पहला रोज़ा होगा। अब सब लोग जानते हैं कि रमज़ान शुरू होते ही लोगों में एक तब्दीली आ जाती है। चूंकि ये नेक बनने का महीना है, नेक बनने की ट्रेनिंग का महीना है, इसलिए बहुत से लोगों में आपको तब्दीली नजर आएगी। बहुत से दुकानदार आप देखेंगे वो 24 घंटा टोपी पहने हुए रहते हैं। बहुत से आम लोगों को भी देखेंगे वो रमज़ान के दौरान 24 घंटा टोपी पहने हुए रहते हैं। ये अच्छी बात है, मुसलमानों में तब्दीली आनी चाहिए, क्योंकि रमज़ान में ही लोग अच्छे बनने की ट्रेनिंग लेते हैं, इसलिए एक अच्छा काम है। इसके बाद धीरे धीरे कुछ लोग सुधरते भी हैं, उनके हालात बेहतर भी हो जाते हैं, वो नेक भी बनते हैं और कई बुराइयों से वो दूर भी हो जाते हैं। रमज़ान में ये एक तब्दीली अच्छी बात है, मगर अफसोस की बात यह है कि एक चीज जो लोगों में नहीं बदल रही है और हम सालों से देख रहे हैं, वो लोगों में है गंदगी फैलाने की आदत। जी हाँ, रमज़ान के महीने में भी लोग अपनी इस हरकत से बाज नहीं आते हैं। रमज़ान में वो अपने घरों में तो सफाई करते हैं, लेकिन रोड वैसे ही गंदी कर देते हैं। उनको ये समझ में नहीं आता कि ये आप जो कर रहे हैं वो गैर इस्लामी काम भी है, गैर अखलाकी काम भी है और गैर कानूनी काम भी है। जी हाँ, आपको ये परमिशन किसी भी हाल में नहीं है कि आप रोड पे जहाँ चाहिए गंदगी फेंक दीजिए। इलाके में सफाई की जो जिम्मेदारी है वो काउंसलर की है। काउंसलर अगर सफाई नहीं कर रहे हैं तो हमें चाहिए कि हम उनको याद दिलाएं, उनको उनकी जिम्मेदारी का एहसास कराएं कि आपको ये काम करना चाहिए। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप जहां चाहें जिधर चाहें कूड़ा फेंक दें, गंदगी फेंक दें। इस पे कंट्रोल होना चाहिए, इसमें सुधार होनी चाहिए। यहाँ मेरी टीवी स्क्रीन पर आपको मैं 2-3 फोटो दिखा रहा हूँ। यहाँ एक बुजुर्ग है जो गंदगी फैला रहे हैं। यहाँ वाजिद हैं, ये जो नाजिया दानिश है, वार्ड 189 काउंसलर, ये उनके लिए काम करते हैं, एमसीडी के लिए काम करते हैं ये। और यहाँ एक साहब है, एमसीडी के स्टाफ है। और ये फोटो जो गंदगी की है, ये महमूद जो सोशल वर्कर हैं, उन्होंने डाली है। मैं आपको बता दूं, इस फोटो से मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ, होटल वाले जो है यहाँ पे ओखला में, कहीं भी कोई भी वार्ड में, उनकी आदत है कि वो बेशुमार कमाई तो करते हैं, लेकिन अपनी होटल की गंदगी वो जहां दिल में आए, जिधर दिल में आए ले जाके फेंक देते हैं। होटल वालों को ये समझ में नहीं आता कि तुम्हारा काम सिर्फ कमाई करना नहीं है, तुम्हारी ये जिम्मेदारी भी बनती है कि तुम सफाई का इंतजाम करो, सफाई का ख्याल रखो। ऐसा नहीं है तुमने बिरयानी बेच दिया, ऐसा नहीं है कि तुमने निहारी बेच दी और जो गंदगी तुम्हारे होटल से निकली तुमने रोड पर कहीं भी जाके फेंक दिया। एक जगह बनी हुई है, चाहे वो नाजिया दानिश हो, चाहे अरीबा खान हो, यहाँ कोई और काउंसलर हो, उनका एक डिजिग्नेटेड प्लेस है कि आपको अपने जो वेस्टेज है वहीं जाके फेंकना है। वहां आपने फेंका है, वहां अगर सफाई नहीं होती है तो ये जिम्मेदारी काउंसलर की है। हम उन्हें जिम्मेदार ठहराएंगे, उनसे हम सवाल भी करेंगे। लेकिन तुम्हें जहां दिल में आएगा वहां जाकर फेंक दोगे, इलाके को खराब करोगे, लोग ये कहेंगे कि देखो यार काउंसलर काम नहीं कर रहे हैं, तो ये गलत बात है। इस फोटो में एक साहब जो है वो होटल का वेस्टेज फेंक रहे हैं। इस फोटो में जो आपको वाजिद दिखाई दे रहे हैं वो इस बात से नाराज हुए, उन्होंने इस पे सख्ती की और उस होटल वाले का चालान करवाया जिसने वहां पे गंदगी फेंकी थी। ये जो स्टाफ है, एमसीडी के इंस्पेक्टर, वो चालान कर रहे हैं। ये जो दूसरी फोटो आप यहाँ देख रहे हैं गंदगी की, ये जो महमूद अहमद हैं सोशल वर्कर, उन्होंने रात में डाली है। ओखला में बहुत से ऐसे बेशरम हैं जो रात के अंधेरे में निकलते हैं अपने घरों से कूड़ा लेकर और कहीं भी डाल देते हैं। मान लीजिए वो कूड़ा ऐसी जगह पर डालते हैं जहां बना हुआ यहीं पर डालना है, तब तो उनकी मर्जी है, उनकी आदत है, वो डालें, अपना 120 रुपया 130 रुपया बचाएं, पेट्रोल खर्च करें, रात में जगें और वहां जाकर डालें, तब तो बात कुछ हद तक समझ में आती है। लेकिन ऐसे बेशरम यहाँ सैकड़ों की तादाद में है ओखला में, जो रात के अंधेरे में स्कूटर पर, बाइक पर और कभी कभी अपनी बीवी के साथ निकलते हैं। उनके हाथ में थैला होता है, वो चलते फिरते जहां पे अंधेरा देखते हैं रोड पे रख के चले जाते हैं।
ایسی ہی کچھ فوٹو محمود نے کل فیس بک پر ڈالی ہے، اس میں سے ایک فوٹو میں یہاں پہ ڈال رہا ہوں۔ جب یہاں پہ کوڑا ڈالنے کی جگہ نہیں ہے تو جس نے بھی یہاں پہ کوڑا ڈالا ہے وہ کیوں ڈالا ہے؟ میں نے یہ خبر اس لیے بنائی ہے کہ میں سالوں سے رپورٹنگ کر رہا ہوں، اور پچھلے 2-2.5 سالوں سے جو میں نے یوٹیوب چینل بنایا اپنا جامعہ نگر اپڈیٹ کے نام سے، اس کے بعد میں نے غور کیا ہے کہ یہاں کے لوگ پیار محبت ڈیزرو نہیں کرتے ہیں، وہ سختی ہی مانتے ہیں۔ جب تک آپ سختی نہیں کریں گے وہ نہیں سدھریں گے۔ مثال کے طور پر میں آپ کو 40 فٹا روڈ جو شاہین باغ کا بہترین روڈ ہے، جہاں کھانے پینے کی بہت سی ہوٹلیں کھل گئی ہیں، بہت مشہور ہو گیا ہے، اس کی مثال دیتا ہوں۔ وہاں لوگ پریشان رہے، بہت ٹینشن رہی، آگ بھی لگ گئی۔ اس کے بعد عاصم محمد خان اور ان کی بیٹی اریبہ خان نے ذرا سختی کی اور کئی ہوٹلوں کو انہوں نے سیل کروا دیا۔ دوسرے نیتاؤں کی طرح انہوں نے یہ جھوٹ نہیں بولا کہ نہیں ہم نے یہ کام نہیں کیا ہے، انہوں نے صاف کیمرے میں مجھے انٹرویو دے کے کہا کہ ہاں میں نے یہ ہوٹل سیل کروائی ہے، اور اگر یہ ہوٹل والے نہیں سدھرے، لوگوں کو پریشان کرتے رہے تو ہم آئندہ بھی ہوٹل سیل کروائیں گے۔ شروع میں تو ان ہوٹل والوں نے تھوڑا اسٹائل مارا، اریبہ اور آصف کے خلاف بولا، لیکن بعد میں جب ان کو اپنی اوقات سمجھ میں آ گئی کہ تو یہ سب معافی مانگنے لگے۔ اب مجھے بھی انہوں نے انٹرویو میں کہا کہ ہم لوگ اپنی غلطی مانتے ہیں، ہم اب یہاں صحیح سے کام کریں گے۔ جب اریبہ نے سختی کی، ایم سی ڈی نے سختی کی، تو یہ دکاندار کے ہوش ٹھکانے آ گئے، اور ان لوگوں نے وہاں پہ گارڈ بھی رکھنے شروع کر دیے، پیلی لائن بھی کھینچ لی، اور اعلان بھی کرنا شروع کر دیا کہ پلیز آپ لوگ یہاں پہ ماحول ٹھیک رکھیے، بھیڑ نہیں ہو، زیادہ کسی کو پریشانی نہیں ہو۔ یعنی کہ جب سختی ہوئی تو لوگوں کا دماغ ٹھکانے آ گیا۔ اسی طرح بہت سے دکاندار ہیں جن کا اریبہ خان نے چالان کٹوایا، جو گوشت بیچتے تھے، دکان کھلی رکھتے تھے، ادھر ادھر اپنا ویسٹیج پھینک دیتے تھے، وہ بھی سدھر گئے۔ اب نجا دانش بھی یہ کام کر رہی ہیں، جو لوگ ڈسٹرب کر رہے ہیں، علاقے کو گندا کرنے کا کام کر رہے ہیں، ان کا چالان ہو رہا ہے۔ تو میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ چالان کر دیجئے، سختی کر دیجئے، تو لوگوں کے ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں، وہ سدھر جاتے ہیں۔ ان کو پیار سے سمجھائیے، مسجد میں مولانا تقریر کریں، آپ جلسہ کیجئے، سیمینار کیجئے، ان کو بہت سمجھائیے، دیکھیے یہ غلط کام ہے، یہ مت کیجئے، مگر یہ لوگ نہیں سدھریں گے۔ آپ سختی کر دیجئے، سدھر جائیں گے۔ اس کی ایک میں دوسری مثال آپ کو دیتا ہوں۔ آپ دکانداروں سے ریکویسٹ کیجئے کہ بھائی دکان بند کر لو، رات ہو گئی ہے، بند ہو جانی چاہیے دکانیں اپنے اندر کر لو، لیکن یہ نہیں کرتے۔ لیکن ایک پولیس والا، صرف ایک سنگل ہوٹر بجاتے ہوئے جس گلی سے گزر جاتا ہے، فٹافٹ دکانوں کے شٹر گرنے شروع ہو جاتے ہیں، صرف اس ڈر سے کہ وہ کہیں ایکشن نہ لے لے، وہ کہیں چالان نہ کر دے۔ تو میری اوکھلا والوں سے اپیل ہے کہ پلیز رمضان میں بھلے ہی آپ ٹوپی پہنیے، دتمن کیجیے، نماز پڑھیے، لیکن یہ سب تب بیکار ہو جاتا ہے جب آپ کی حرکتوں سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہے۔ آپ سب لوگ اپنی اپنی ذمہ داری نبھائیے، آپ روڈ پہ ادھر ادھر گندگی مت پھینکیے۔ ہوٹل والوں کو سمجھنا چاہیے کہ اگر آپ کمائی کر رہے ہیں، پیسہ کما رہے ہیں، تو کیا سماج کے لیے آپ کی کوئی ذمہ داری بنتی ہے یا نہیں بنتی ہے؟ میں ابو الفضل جو وارڈ ہے اس کے لوگوں سے بھی کہہ رہا ہوں، اس کے دکانداروں سے بھی کہہ رہا ہوں، اور جو ذاکر نگر والا وارڈ ہے اس کے دکانداروں سے بھی کہہ رہا ہوں، آپ بے شک کمائی کیجیے، اللہ آپ کی کمائی میں بہت برکت دے، لیکن سماج کے لیے اپنی ذمہ داری کو بھی سمجھیے۔ آپ کمائی کرتے رہے، ادھر ادھر ہڈی پھینکتے رہے، بریانی کا کچھ ویسٹیج پھینکتے رہے، اپنی ہوٹل سے بچے ہوئے کچھ اور سامان پھینکتے رہے، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ علاقے کو گندا مت کیجیے۔ رمضان میں صرف اپنے گھروں کو صاف رکھنا کوئی کمال کی بات نہیں ہے، آپ کی حرکت ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ علاقہ بہت گندا ہو جائے۔ دوستو، میں ایسی کئی رپورٹ آپ کو دکھاؤں گا کہ پورے جامعہ نگر میں ایسے کئی اسپاٹ ہیں جہاں لوگ بے تحاشا گندگی پھیلاتے ہیں۔ رمضان کے دنوں میں، جبکہ یہ سدھرنے والا مہینہ ہے، نیک بننے والا مہینہ ہے، اس کے بعد بھی اگر لوگ نہیں سدھر رہے ہیں تو ان کا ایک ہی علاج ہے، چلان چلان اور چلان۔ یہ سب کے سب لوگ سختی سے سدھرتے ہیں، پیار سے سدھرنے والے لوگ نہیں ہیں، یہ ان کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے۔